पार्लियामेंट को, सियासी जमातों को, सियासी कायदीन को मुल्क के लिए गैर जरूरी समझना, इससे बड़ी हमाकत और दुनिया में नहीं हो सकती जो हमारे हाथ की जा रही है। रियासत नाकाम हो जाती है तो वहाँ हम जाते हैं और सूरत हाल को कंट्रोल करते हैं। हम जैसे कैसे भी हैं, फॉर्म 47 के हैं या 45 के हैं, लेकिन अब इस ऐवान में हम बैठे हुए हैं। मुल्क को हमारी जरूरत पड़ेगी तो हम हाजिर हैं, मौलाना फजल रहमान की पेशकश। पार्लियामेंट में खिताब करते हुए कहा, हम अपोजिशन में बैठकर अपना किरदार अदा करेंगे। फॉर्म 45 के हो या 47 के, डिफेक्टो ही सही, इन्हीं से काम लेना होगा। कानून भी यही बनेगा। हम भी यहाँ मुल्क कौम की खिदमत के लिए बैठे हैं, इस्तेमाल होने के लिए नहीं। कहा, पार्लियामेंट और सियासी कायदीन को गैर जरूरी समझने से बड़ी हिमाकत कोई नहीं हो सकती। आज सियासी लोगों की अहमियत खत्म की जा रही है। तजुर्बाकार सियासी क़यादत को साइड लाइन किया जा रहा है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमती रेट खत्म हो गई है। सारे मामलात को सियासी लोग ही खत्म कर सकते हैं। सियासतदानों को बाइख्तियार बनाएं, मुल्की मामलात सियासतदानों के हवाले किए जाएं। अख्तर मेंगल ने इसीलिए इस्तीफा दे दिया कि पार्लियामेंट का कोई किरदार नहीं। क्या हुकूमत के पास ये इख्तियार है कि वो खुद फैसले कर सके? हम अपनी तरफ से नहीं बुलाएंगे एपीसी, सारी पार्टियों से मशवरा करके, और कोई गैर हाजिरी ना हो, कमेटी बनाएगी, वो इंशाल्लाह कल से काम शुरू कर देगी। मुतालिबा ये है कि आईन हो, उसकी बालादस्ती हो, पार्लियामेंट ताकत का सर्जिश ना हो। इस पे पीपल पार्टी मुतफिक है, मुस्लिम लीग मुतफिक है, फलानी पार्टी मुतफिक है। तमाम सियासी जमातें पार्लियामान को सुप्रीम बनाना चाहती हैं। आइन की बालादस्ती की बातें खुश आइंद हैं। महमूद अचकजई की अपोजिशन इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमने हुकूमत की छुट्टी करानी है, एपीसी बुलाने के लिए कमेटी कल से काम शुरू कर देगी। असद कैसर ने कहा, हुकूमत से कहना चाहते हैं कि कौम और मुल्क पर रहम करें। मुल्क में जो कुछ हो रहा है, हुकूमत को संजीदगी से बैठना चाहिए। बलूचिस्तान के मसाइल पर तमाम स्टेक होल्डर्स बैठें, बात करें। अख्तर मेंगल का इस्तीफा पार्लियामान के लिए बाइस तशवीश है। हम अब निकल रहे हैं, पूरे मुल्क में जलसे होंगे। लाकानूनियत, महंगाई बढ़ रही है, अब जरूरत है कि आवाम से राबता किया जाए। कोशिश किए थे, उन्होंने कहा कि मेरे ख्याल मैंने उनको बैन कर दिया। तो क्या आप अपना इस्तीफा वापस ले रहे हैं? अभी तक तो मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं। इस्तीफा वापस नहीं लूंगा, अख्तर मेंगल डट गए। हुकूमत और अपोजिशन की बीएनपी सरबराह को मनाने की कोशिशें नाकाम। कहा, इन्होंने मुझे कायल करने की बहुत कोशिश की, मैंने इनको कायल कर लिया। 2018 से बलूचिस्तान के मसाइल हर हुकूमत को बताए, हमेशा उर्दू में बात की। हुकूमत को उर्दू समझ नहीं आ रही तो मैं क्या कर सकता हूँ। स्पीकर कौमी असेंबली ने सरदार अख्तर मेंगल के इस्तीफे पर कार्रवाई रोक दी। मुलाकात के बाद राना सनाउल्लाह ने कहा, अख्तर मेंगल ने बलूचिस्तान का मुकदमा बड़ी जुर्रत और बहादुरी से लड़ा। अख्तर मेंगल के तहफ्फुज़ात मुतालिका फोरम्स तक पहुंचाएंगे। जो वजीर आज़म से मुतालिक बात है वो उन तक पहुंचाई जाएगी। पीटीआई वफ़द की भी अख्तर मेंगल से मुलाकात, इस्तीफा वापस लेने की दरखास्त की, ऑफर दी, पार्लियामेंट में रहकर मुश्तरका जद्दोजहद करेंगे। मुश्किल की घड़ी में बलूचिस्तान के अवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने असलहा और शराब बरामदगी केस में अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। SHO बाराकहू को कल अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। सिविल जज शाइस्ता खान कुंडी ने अली अमीन गंडापुर की तिब्बी बुनियाद पर हाजिरी मुआफी की दरख्वास्त मुस्तरद की। वारंट गिरफ्तारी थाना बाराकहू को मौसूल। इस्लामाबाद पुलिस का कहना है, वारंट से मुतालिक वजीर आला हाउस पेशावर को भी आगाह किया जा रहा है। चार दफा सूबाई असम्बली का इजलास मुलतवी हो चुका है। आज 2 तय अक्सरियत वाला वजीर आला अपनी सूबाई असम्बली जाने से कतरा रहा है। उनको ये तजवीज़ होगी, मुतालबा करूंगा कि आप एतमाद का वोट ले लें ताकि पता चल जाए कि सूबे में आपके पास अक्सरियत है या नहीं है। 2/3 अक्सरियत वाला वजीर आला असम्बली से भाग रहा है। इससे पहले तहरीक अदम एतमाद आए, अली अमीन गंडापुर एतमाद का वोट ले।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا مشورہ، کہتے ہیں علی امین اعتماد ہو چکے ہیں، 18ویں ترمیم کے بعد امن قائم کرنا صوبے کی ذمہ داری ہے، کے پی حکومت امن و امان قائم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ 8 ستمبر کو جس جلسے کا اعلان کیا گیا ہے تو ڈر اور خوف تو یقیناً ان کے اوپر طاری ہے، تو اب یہ قانونی اور غیر قانونی تمام راستے استعمال کریں گے، کہیں پر ایف آئی آر درج ہو جائے گی، کہیں پہ جو ہے پرانے مقدموں میں جو ہے وارنٹ ایشو ہو جائیں گے، سارا پریشر ڈلوا رہے ہیں کہ کسی طرح سے علی امین کو نیوٹرلائز کیا جائے۔ 8 ستمبر کو جلسے کا اعلان کیا گیا، اسی لیے ان پر خوف طاری ہے، یہ لوگ اب قانونی اور غیر قانونی تمام راستے اختیار کریں گے۔ ترجمان کے پی حکومت بیرسٹر سیف نے کہا، دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ علی امین گنڈاپور کو الگ کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ کے پی عدالت میں حاضر ہو جائیں گے اور وارنٹ ختم ہو جاتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور کی گرفتاری کی نوبت نہیں آئے گی، ہمارے وکلاء دیکھ رہے ہیں، ہمیں واضح پیغام دیا جا رہا ہے کہ آخری حد تک تنگ کیا جائے گا، ہو سکتا ہے کہ 8 ستمبر کی این او سی منسوخ کرنے کی کوشش بھی کی جائے۔ 1 سال سے پڑا ہوا ہے بیچارہ، وہ خون کی نہریں بہنی تھیں، باہر آنے تھے 10 لاکھ افراد، وہ 20 لاکھ پتہ نہیں اسٹوڈنٹ آنے تھے، اور بنگلہ دیش قوم ہے وہ قربانی دینا جانتی ہے، آپ بنگلہ دیش کی بنگالیوں کی مثالیں لے کے بیٹھ جاتی ہیں، کریں نہ نکلیں، کسی نے روکا آپ کو؟ 1 سال سے بیچارہ اندر پڑا ہوا ہے، وہ خون کی ندیاں بہنی تھیں، 10 لاکھ لوگ نکلنے تھے، آپ بنگلہ دیش اور بنگالیوں کی مثالیں دیتے ہیں، وہ ایک قوم ہے، قربانی دینا جانتی ہے، آپ نکلیں، کیوں نہیں نکلتے؟ کس نے روکا ہے آپ کو؟ لیگی رہنما حنیف عباسی کے قومی اسمبلی میں پیچھے آئے پروار، کہا ہر وقت اپوزیشن لیڈر کی سانس پھولی ہوئی دیکھتا ہوں، صبر کریں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی ملٹری کورٹس ہیں، وعدہ معاف گواہ تیار ہیں، بڑے بڑے شواہد موجود ہیں، آپ کا بچنا ناممکن ہے، اب بھی موقع ہے، معافی مانگ لیں، وزیر اعظم کی ضرورت نہیں، چلے میں آپ کو معافی دلاتا ہوں۔ عمر ایوب نے کہا جتنی جنگیں ہوئی ہیں میرے خاندان کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، سردار اختر مینگل کے استعفے کو ہلکا نہ لیں، یہ دیکھیں انہیں کس بات نے استعفیٰ دینے پر مجبور کیا، سب ہوش کے ناخن لیں، بلوچستان کے نوجوان مایوس ہو چکے، ان کے جذبات کو سمجھنا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی کی وکلاء پارٹی رہنماؤں سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کل سماعت کریں گے۔ درخواست میں کہا گیا، ملک کی بڑی سیاسی جماعت کا بانی چیئرمین ہوں، عدالتی احکامات کے باوجود اڈیالہ جیل حکام ملاقاتوں کی اجازت نہیں دیتے، احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کل سنایا جائے گا۔ عدالت نے چیئرمین نیب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست غیر مؤثر قرار دی، فریقین کی جانب سے دلائل پر توہین عدالت درخواست کو غیر مؤثر قرار دیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ موجودہ 15 ماہ میں وہ معجزاتی کام ہو چکے ہیں کہ جن کا شاید کوئی تصور بھی نہیں تھا۔ بجلی 3 روپے یونٹ ہی سب کو دی جا رہی ہے، اسی طرح 1900 روپے من آٹا۔ آزاد کشمیر کے عوام سے جو بھی وعدے کیے تھے پورے کیے، 3 ماہ سے بجلی 3 روپے فی یونٹ دی جا رہی ہے، عوام کو سہولتیں فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی پریس کانفرنس، کہا 15 ماہ میں وہ کام ہو چکے ہیں جن کا تصور ہی نہیں تھا، حکومت پاکستان ترقیاتی منصوبوں میں بھرپور تعاون کر رہی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا 7 ستمبر کو یوم ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاری طور پر منانے کا اعلان بھی کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کر دیے، شیڈیول معطل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 9 اکتوبر کو ہونا تھے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پارلیمنٹ میں نئی قانون سازی کے باعث بلدیاتی الیکشن ملتوی کیے جاتے ہیں۔
اسلام آباد بلدیاتی قانون میں تبدیلی کے بعد انتخابات روکے گئے۔ دہشت گرد ہیں وہ سافٹ ٹارگٹ ڈھونڈتے ہیں اور لوگوں کو، معصوم شہریوں کو بسوں سے اتار کے بے دردی کے ساتھ شہید کرتے ہیں، کیونکہ بلوچیت کے نام پر ضرور ہے لیکن ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ مٹھی بھر دہشت گرد آسان ہدف ڈھونڈ کر معصوم لوگوں کو قتل کرتے ہیں۔ کسی بلوچ نے کسی پنجابی کو نہیں مارا، دہشت گردوں نے پاکستانیوں کو شہید کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں ہم بچیوں کو آکسفورڈ بھیجتے ہیں، وہ لوگ بمبار بنا رہے ہیں۔ بلوچستان کے عوام خود فیصلہ کریں کون خدمت کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چیئرمین رویت لال کمیٹی سے ملاقات، کہا دشمن بدامنی اور انتشار پیدا کر کے قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، سب مل کر دشمن کے ناپاک ایجنڈے کو ناکام بنائیں گے۔ اس ناسور کے خاتمے کے لیے علماء کرام کو پھر اپنا عظیم کردار ادا کرنا ہوگا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد بولے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری قوم سیکیورٹی اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ آج تک میں نے یہ $18 بلین کا نمبر نہیں لکھا، نہ کبھی ایرانیوں نے اس کا ذکر کیا، نہ کبھی اس کا ذکر پاکستانیوں نے کیا۔ کوئی پینلٹی کا تخمینہ ابھی تک کہیں نہیں لگا، کسی جگہ کو پر کسی نے ڈیمانڈ نہیں کی، کوئی $18 بلین کا ذکر نہیں ہے۔ وزیر پیٹرولیم نے پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے میں تاخیر پر جرمانے کی تردید کر دی۔ مصدق ملک کہتے ہیں جرمانے کا کوئی تخمینہ نہیں لگایا گیا، نہیں معلوم $18 ارب کا نمبر کہاں سے آیا۔ آج تک $18 ارب کا ذکر ایران نے کیا، نہ پاکستان نے۔ معاملے پر ان کیمرہ بریفنگ دینے کے لیے تیار ہوں۔ ملک میں گیس کے ذخائر دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں۔ گیس کی تلاش کے لیے ملکی اور غیر ملکی کمپنیوں کو لائسنس دیے جا رہے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پہ کراچی کے عوام کے الیکٹرک کو بددعائیں دیتے ہیں۔ کے الیکٹرک نے ریاست کے اندر ریاست بنایا ہوا ہے، مافیا کے طرز پہ کام کر رہا ہے۔ کے الیکٹرک اوور بلنگ کے ذریعے اربوں اور اربوں روپے کما رہا ہے۔ سسٹم اپ گریڈیشن کے لیے کیا کام کیا؟ ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی امین الحق کا کے الیکٹرک سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس، کہا فنی خرابی کے نام پر پورا دن بجلی بند کر دی جاتی ہے، بارش کا پہلا قطرہ گرتے ہی کراچی میں درجنوں فیڈر سٹرپ کر جاتے ہیں۔ کے الیکٹرک نے ریاست کے اندر ریاست بنائی ہوئی ہے، گھنٹوں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے، لوگ بددعائیں دیتے ہیں۔ کے الیکٹرک کا شمار ان کمپنیز میں ہوتا ہے جنہیں نفرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کراچی میں بارش کے باعث 300 فیڈرز بند کرنا پڑے، اس دوران کرنٹ لگنے کا کوئی ایک واقعہ نہیں ہوا۔ کے الیکٹرک کا کہیں فالٹ نظر نہیں آیا۔ کراچی میں جو واقعات ہوئے ان کا تعلق بارش سے ہے، کے الیکٹرک سے نہیں۔ مصطفیٰ کمال نے کہا بل دینے والے اور نہ دینے والے دونوں کی بجلی بند ہو رہی ہے۔ فیڈرز بند کرنے کے بجائے پی ایم ٹیز کو کب بند کریں گے؟ پری پیڈ میٹرز کیوں نہیں لگائے جا رہے؟ The written answer seems contrary to the reality of the situation. And if the minister claims that there isn't load shedding, and then why are people, especially in my constituency, especially across Sindh, suffering for 2 to 3 days, 18 hours, sometimes with no electricity, with complete load shedding? ملک میں مہنگی گیس کے باوجود بحران کیوں؟ زیادہ پیداوار کے باوجود بجلی کی لوڈ شیڈنگ کیوں؟ رکن قومی اسمبلی آصفہ بھٹو کے قومی اسمبلی میں سوالات۔ آصفہ بھٹو نے پوچھا حکومت دعویٰ کرتی ہے کہ ملک میں بجلی کی پیداوار استعمال سے زیادہ ہے، مگر اس کے باوجود بھی میرے اپنے حلقے میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ بجلی کا فی یونٹ 25 روپے مقرر کیا جائے، سابق نگراں وفاقی وزیر گوہر اعجاز کا مطالبہ، کہا اسٹیٹ بینک فوری شرح سود میں 4% کمی کرے، مہنگائی کی شرح کا نیچے آنا خوش آئند ہے، فائدہ عوام کو منتقل کیا جائے، آئی پی پیز کو کیپیسٹی چارجز ادائیگی بند ہونی چاہیے۔ لاہور میں مہنگی بجلی کے خلاف کسان سڑکوں پر آ گئے، آئی پی پیز ہیڈ آفس کے باہر دھرنا دے دیا، کسانوں کی آئی پی پیز مالکان کے خلاف نعرے بازی، میاں منشا کے خلاف بھی نعرے، پتلا نظر آتش کر دیا۔ فنڈز کی عدم فراہمی پر پشاور میں بلدیاتی نمائندوں کا احتجاج، پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کے شیل برسا دیے، وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے والے راستے سیل، ایس ایس پی آپریشنز اور میئر پشاور زبیر علی کے درمیان مذاکرات جاری،
पुलिस ने कहा एहतजाज पर कोई एतराज नहीं, मुजाहिरीन सड़क खोल दें। कारसाज हादसे की मुल्जिमा नताशा ने दरख्वास्त जमानत दायर कर दी। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया, नताशा ज़हनी मरीज़ा है, मुतअद्दिद बार नफ्सियाती डॉक्टर से इलाज करा चुकी है। मुल्जिमा के खिलाफ जो दफ़ात शामिल की गईं उसकी सज़ा दियत है, जमानत मंजूर की जाए। वकला ने निजी हस्पताल का मेडिकल सर्टिफिकेट और रिकॉर्ड भी जमा करा दिया। अदालत ने सरकारी वकील, मुद्दई मुकदमा और तफ्तीशी अफसर को नोटिस जारी कर दिया। नताशा के शौहर दानिश इकबाल ने अबूरी जमानत हासिल कर ली। एक बात क्लियर बता दें कि किसी के भी दबाव में नहीं आना है। पुलिस ने मेडिकल में जो भी आया है उसके खिलाफ वही कार्रवाई होगी। बाकी चीज़ें यकीनन कोर्ट में जाएंगी और पुलिस की तरफ से कोई किसी बदनीयती नहीं होगी। कारसाज हादसे की मुल्जिमा नताशा ने दरखास्त जमानत दायर कर दी। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया, नताशा ज़हनी मरीज़ा हैं, मुतअद्दिद बार नफ्सियाती डॉक्टर से इलाज करा चुकी हैं। वकला ने निजी अस्पताल का मेडिकल सर्टिफिकेट और रिकॉर्ड भी जमा करा दिया। सिंध हुकूमत का सूबे भर में तैनात असिस्टेंट कमिश्नर्स के लिए लग्जरी गाड़ियां खरीदने का फैसला। महकमा जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने 2 अरब रुपए जारी करने के लिए महकमा खजाना को खत लिख दिया। खत में कहा गया सिंध हुकूमत 138 4x4 डबल कैबिन गाड़ियां खरीदना चाहती है जो सिंध भर में तैनात असिस्टेंट कमिश्नर्स को दी जाएंगी। एक गाड़ी की कीमत 1 करोड़ रुपए से जायद है। लाहौर में बंद रोड कॉरिडोर और रावी ब्रिज तोसी मंसूबे का इफ्तिताह। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने तरक्याती कामों का जायजा लिया। बंद रोड सर्विस लेन की मजीद तोसी की हिदायत कर दी। मरियम नवाज ने बंद रोड पर पौधा भी लगाया। बैरूनी ताकतें कभी सीपैक मंसूबे को कंप्लीट नहीं होने देना चाहती। बैरूनी ताकतें कभी सियासी इस्तेकाम नहीं चाहती। मजबूत अफवाज का खौफ और डर ही काफी होता है, तो अफवाज पाकिस्तान का दुश्मन कुव्वतों के लिए नाम ही काफी है। मुल्क के खिलाफ काम करने वाले दुश्मनों के लिए पाक फौज का नाम ही काफी है। मजबूत अफवाज का खौफ और डर ही दुश्मन पर लर्जा तारी कर देता है। बैरूनी ताकतें हमारे मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और सी पैक को मुकम्मल होता नहीं देखना चाहती। हमारे गिर्द साजिशों के जाल फैला दिए गए हैं। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं सोशल मीडिया पर बातें करने वाले सोचें कि किसके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। अपने इदारों पर तनकीद से दुश्मन कुव्वतों का बयानिया मजबूत होगा। दुश्मन ताकतों के नफरत के बयानिए का इजहार बलूचिस्तान में देखा। हम निफाक और नफरत की साजिश का जवाब इत्तेहाद, इत्तेफाक और मोहब्बत से देंगे। इस मरतबा यौम दिफा निहायत अकीदत और शायान शान तरीके से मनाएंगे। सैलाबी रैली में फंसे अफराद को बचाने वाले हीरो की सताइश। बलूचिस्तान के मुहिबुल्लाह का वजीर आजम हाउस में खैर मकदम। शहबाज शरीफ ने एक्सकेवेटर ऑपरेटर के जज्बे को सराहा। 25 लाख रुपए इनाम से नवाजा। बच्चों के लिए यूनिवर्सिटी तक मुफ्त तालीम और खानदान के लिए सेहत की सहूलतें देने का ऐलान किया। कहा मुझ समेत पूरी कौम को आप पर फख्र है। आपने हिम्मत से काम लेकर कीमती इंसानी जानें बचाई। इंसानियत से मोहब्बत के जज्बे की दिल से कद्र करता हूँ। भारत में बुजुर्ग मुसलमान से बदसलूकी का एक और वाकया। उत्तर प्रदेश के झांसी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में वारिश गुलाब खान को वार्ड बॉय ने थप्पड़ मारे और धक्के देकर अस्पताल से निकाल दिया। बुजुर्ग ने अस्पताल में दाखिले की दरखास्त की थी। अस्पताल अमले ने जहरी मरीज करार देकर अस्पताल से निकाल दिया। मोदी ढोल भी बजा लेते हैं। सिंगापुर में भारतीय वजीर आजम से ढोल देखकर रहा न गया। अपने ही इस्तकबाल में ढोलची बन गए। आलमी रहनुमाओं के गले पड़ना और सेल्फियां बनाना भी मोदी जी का मशगला है। आप पाकिस्तान की टीम ऑब्वियसली मुश्किल टाइम जरूर है, लेकिन हमेशा जो है मुश्किल टाइम के बाद पाकिस्तान की टीम खड़ी होती है। मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारी टीम कमबैक करेगी। अपने प्लेयर को सपोर्ट करें। हमने सबने मिलकर जो है ना पाकिस्तान क्रिकेट को बेहतर करना है और आगे लेके जाना है। टीम को बैक करना पड़ेगा। देखें जो भी है हमारी पाकिस्तान की टीम है।
पाकिस्तान टीम पर मुश्किल वक्त है, हमें सपोर्ट करना चाहिए। मुश्किल वक्त के बाद पाकिस्तान टीम हमेशा खड़ी हुई है। साबिक कप्तान सरफराज अहमद का कहना है, कप्तान वो तैयार करेंगे जो मुस्तकबिल में पाकिस्तान में काम आ सके। चैंपियंस कप में कोशिश करेंगे पाकिस्तान के लिए 25 से 30 खिलाड़ियों का बैकअप तैयार कर दें। पूरी उम्मीद है कि मुस्तकबिल में चीजें बेहतर हो जाएंगी। साबिक कप्तान वसीम अकरम का कहना है, बांग्लादेशी टीम ने अपने मुल्क में खराब हालात के बावजूद शानदार जीत हासिल की। हम मुस्तकिल होम ग्राउंड पर हार रहे हैं। तनज़्ज़ुली के बारे में 2 साल पहले कहा था, क्रिकेट को सुधारने में वक्त लगेगा। बांग्लादेश से शिकस्त के बाद पाकिस्तानी टीम और खिलाड़ियों की रैंकिंग गिर गई। कौमी टीम 6ठी से 8वीं पोजीशन पर चली गई। 1965 के बाद कम तरीन रेटिंग पॉइंट्स 76 तक गिर गए। बाबर आजम की भी 3 दर्जे तनज़्ज़ुली। 5 साल बाद टॉप 10 बल्लेबाजों की फहरिस्त से बाहर 12वीं पोजीशन पर चले गए। शाहीन शाह आफरीदी भी टॉप 10 बॉलर्स की फहरिस्त से आउट। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फिटनेस को पहला हदफ बना लिया। टीम में शमूलियत फिटनेस से मशरूत। जराये के मुताबिक टेस्ट के लिए मयार बढ़ाकर 60% तक कर दिया गया। फिटनेस टेस्ट 7 सितंबर से लाहौर में शुरू होने का इम्कान। और लंदन की शाम हॉलीवुड फिल्म ली के नाम रंगारंग प्रीमियर शो में ऑस्कर विनर केट विंसलेट और फिल्म की दीगर कास्ट की शिरकत। दूसरी जंग अजीम में जान पर खेलने वाली फोटो जर्नलिस्ट की सनसनीखेज कहानी 13 सितंबर को पर्दे पर सजेगी।